अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम टेंसेस करने जा रहे हैं। आज की वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, लेकिन फिर नेक्स्ट वीडियो में हम एक एक टेंस को डिफ़ाइन करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि टेंसेस होता क्या है, कितने किस्म के होते हैं, और उसके बाद वन बाय वन हम इनकी डिटेल को देखेंगे और उनकी एक्सरसाइज करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट आवर टेंसेस। टेंसेस मीन्स टाइम। टेंस का मतलब है वक्त। देयर आर 3 मेन टाइप्स ऑफ टेंसेस। 3 मेन टाइप्स के टेंसेस होते हैं: प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस एंड फ्यूचर टेंस। प्रेजेंट टेंस कहते हैं मौजूदा वक्त को, पास्ट टेंस कहते हैं जो गुजर चुका होता है, और फ्यूचर टेंस जो आने वाला वक्त होता है। प्रेजेंट टेंस के अंदर वो वक्त होता है जिसमें किसी काम का करना, होना या सहना पाया जाए। मसलन मैं खेल रहा हूँ, वो खेलता है, और वो पढ़ती है या हम मैच देखते हैं। पास्ट टेंस वो ज़माना है जिसमें किसी काम का करना, होना या सहना गुजरे हुए ज़माने में पाया जाता है। मसलन ये एक बिल्ली थी, बिल्ली ने दूध पिया, दूध बिल्ली पी रही थी। मैं स्कूल गया था, मैंने कल दूध पिया था। जबकि फ्यूचर टेंस जो है वो ज़माना है जिसमें किसी काम का करना, होना या सहना आइंदा ज़माने में पाया जाए। मसलन वो खेलेगा, वो जाएगा, हम मैच खेलेंगे, तुम आओगी, वो स्कूल जाएगा। सो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस टेंसेस जो हैं वो 12 किस्म के होते हैं। इन टेंसेस की कहानी भी मैं आपको सुनाती हूँ। फॉर एग्जांपल कि जो टेंस है, आप समझ लें कि ये एक दादा अबू हैं। टेंस एक दादा अबू है और इन दादा अबू के 3 बेटे हैं। प्रेजेंट, एक बेटे का नाम है प्रेजेंट, दूसरे बेटे का नाम है पास्ट और तीसरे का नाम है फ्यूचर। 3 बेटों के नाम है और टेंस क्या है, ये दादा अबू हैं। अब इनके पहले बेटे का नाम है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, दूसरे बेटे का नाम है प्रेजेंट कंटिन्यू टेंस, तीसरे बेटे का नाम है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस और चौथे बेटे का नाम है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। इसी तरह जो इनका दूसरा बेटा है वो है पास्ट। पास्ट में पहले जो क्या है, फादर का नाम आता है, फिर बच्चे का नाम आता है और फिर दादा अबू का नाम आता है। तो दादा अबू का नाम तो टेंस था, फादर का नाम पास्ट था, अब बेटे का नाम इंडेफिनिट है। वही नाम सारे कंटिन्यू होंगे जो बच्चों के सब नाम एक जैसे रखे। सेकंड इसका है पास्ट कंटिन्यू टेंस, पास्ट परफेक्ट टेंस एंड पास्ट परफेक्ट कंटिन्यू टेंस। थर्ड फ्यूचर टेंस, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, फ्यूचर कंटिन्यू टेंस, फ्यूचर परफेक्ट टेंस एंड फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यू टेंस। मीन्स कि ये सारे टेंसेस होते हैं टोटल। अब हम सबसे पहले देखेंगे कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस वो काम जो मौजूदा ज़माने में पाया जाए। मसलन वक्त का इल्म ना होना, उसे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस कहते हैं। वो टेंस होते हैं जो मौजूदा वक्त में कोई भी काम किया जाए उसे कहते हैं। और इसको बनाने का तरीका ये होता है कि हमें ये पहचान होती है कि जिन फिक्रों के आखिर में ता है, ते है, ती है, ते है वगैरह आता है, वो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होते हैं। इसको बनाने के लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, जिसे उर्दू में फ़ेल हाल मुतलक कहते हैं, इनमें वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म लगती है। अगर कोई पर्सन थर्ड पर्सन हो लेकिन वो सिंगुलर हो और वो गायब हो, तो उसके साथ एस या ई एस का इस्तेमाल होता है वर्ब के साथ। अगर हम नेगेटिव बनाने लगे हैं तो नेगेटिव बनाने के लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम डू नॉट या डज नॉट का इस्तेमाल करते हैं। और अगर इंटेरोगेटिव बनाना हो तो अगर वेयर, व्हाट, व्हेन, हु वगैरह जुमले में आए तो इन्हें डू या डज से पहले लगाते हैं। हु के बाद डज नहीं लिखा जाता, लेकिन अगर फिक्रा मनफी होगा, नेगेटिव होगा, तो हु के बाद डज नॉट लिखते हैं। अब हम सेंटेंस बनाने जा रहे हैं। आपके आसानी के लिए जो मैंने बुक के अंदर जो एक्सरसाइज थी वो मैंने सारी फिल कर दी है। सबसे पहले हम सेंटेंस बनाने के लिए, इंग्लिश बनाने के लिए पहले हम सब्जेक्ट की इंग्लिश बनाते हैं, फिर वर्ब की बनाते हैं, फिर ऑब्जेक्ट की बनाते हैं। उर्दू में जो सब्जेक्ट होता है इसको कहा जाता है फाइल।
ورب جو ہے اردو میں کہتے ہیں فعل، اور آبجیکٹ جو ہے اردو میں کہتے ہیں مفعول۔ میں لکھتا ہوں، آئی رائٹ۔ ہم چائے پیتے ہیں، وی ڈرنک ٹی۔ اب اس میں دیکھیں ہم جو ہے وہ یا میں جو ہے اس میں سبجیکٹ ہے، لکھتا ہوں ورب ہے، جبکہ ہم چائے پیتے ہیں اس میں ہم سبجیکٹ ہے، پیتے ہیں اس میں ورب ہے، اور چائے اس میں آبجیکٹ ہے۔ تو سب سے پہلے انگلش بنی ہے وی ہم کی، سبجیکٹ کی، پیتے ہیں ڈرنک، اینڈ ٹی چائے، چائے آبجیکٹ جو ہے وہ ہوگا چائے۔ وہ بچہ روتا ہے، the child cries۔ اب وہ بچہ روتا ہے، ہم نے ایس ای ایس کا ذکر جیسے کیا تھا، اب اس میں وہ بچہ روتا ہے، اب وہ تھرڈ پرسن ہے لیکن وہ غائب ہے، وہ پتہ نہیں ہے، وہ بچہ روتا ہے، اب وہ ایک بچے کے ذکر ہو رہا ہے۔ تو اب ہم جب اس کو ورب کے ساتھ ہم ایس یا ای ایس کا اضافہ کرتے ہیں تو یہاں پہ صرف کرائی نہیں آئے گا، کرائز آئے گا، the child cries۔ لڑکیاں کتابیں پڑھتی ہیں، گرلز ریڈ بک۔ اب یہاں پہ ہم نے گرلز ہے تو ہم نے ایس ای ایس ورب کے ساتھ اس لیے نہیں لگایا کیونکہ ہم نے کہا ہے کہ ایس ای ایس ورب کے ساتھ تب لگتا ہے جب یہاں پہ سنگل پرسن ہو لیکن تھرڈ ہو۔ نہ فرسٹ ہوتا ہے آئی، سیکنڈ پرسن ہوتا ہے یو، اینڈ تھرڈ ہی ہوتا ہے۔ وہ خط لکھتی ہے، شی رائٹ آ لیٹر۔ تو اب یہاں پہ وہ ایک تھرڈ پرسن ہے لیکن سنگل ہے، تو سو یو ول رائٹ ہیئر شی رائٹس آ لیٹر۔ وہ خط لکھتی ہے۔ گھوڑا گھاس کھاتا ہے، ہارس ایٹس گراس۔ چپراسی گھنٹی بجاتا ہے، دا پین رنگس دا بیل۔ اب اس میں دیکھیں تھرڈ پرسن ہے، سنگل ہے تو ان کے ساتھ ایس لگا ہوا ہے۔ اب گھوڑا بھی تھرڈ پرسن ہے تو تھرڈ مینس کہ تیسرا ہے تو وہ اس کے ساتھ ایٹ کے ساتھ ایس لگا ہوا ہے۔ علی گھڑی کھولتا ہے، علی اوپنس دا واچ۔ وہ اسکول جاتی ہے، شی گوز ٹو اسکول۔ تم دروازہ کھولتے ہو، یو اوپن دا ڈور۔ میں فرش پر بیٹھتا ہوں، آئی سٹ آن دا فلور۔ اب جب ہم پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس کے نیگیٹو جملے بناتے ہیں، منفی جملے، تو منفی جملے بنانے کے لیے ہم اس میں جو فاعل واحد اور جمع، دے، آئی، وی یا یو کے لیے ہم ڈو ناٹ، جبکہ فاعل واحد یا غائب ہو، ہی، شی، اٹ، اور کوئی نام ہو تو فعل ورب کی پہلی فارم کے ساتھ ڈز ناٹ آتا ہے، پہلے ڈو ناٹ آتا ہے اگر کوئی سنگل پرسن ہو، تھرڈ ہو، اور یا پھر پلس ہو۔ ڈو ناٹ وہاں لگتا ہے اور ڈز ناٹ وہاں لگتا ہے کہ جہاں پہ کوئی بھی شخص یا کوئی شخص غائب ہو، ہی، شی، اٹ ہو تو ورب کی پہلی فارم لگتی ہے اور اس کے ساتھ ہم ڈز ناٹ لگاتے ہیں۔ پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس میں منفی جملے کے نیگیٹو سینٹینسز ہوں تو ان میں واحد غائب جو فرسٹ تھرڈ پرسن ہے، ہی، شی، اٹ کی صورت میں فعل کی فرسٹ فارم کے ساتھ ایس یا ای ایس نہیں لگاتے ہیں اگر وہ نیگیٹو سینٹینس بنا رہے ہیں۔ میں کتے کو نہیں چھوتا ہوں، آئی ڈو ناٹ ٹچ دا ڈاگ۔ اب یہ تھرڈ پرسن ہے کتا لیکن ہم نے اس میں ڈز ناٹ نہیں لگایا، ڈو ناٹ لگایا، کیونکہ یہاں پہ ڈو ناٹ جب لگتا ہے تو وہاں پہ ایس یا ای ایس نہیں آتا ورب کے ساتھ، لہٰذا آئی ڈو ناٹ ٹچ دا ڈاگ۔ لڑکے وزن اٹھاتے ہیں، بوائز ڈو ناٹ لفٹ ویٹ۔ وہ خط نہیں لکھتا ہے، ہی ڈز ناٹ رائٹ آ لیٹر۔ ہم اخبار نہیں پڑھتے ہیں، وی ڈو ناٹ ریڈ نیوز پیپر۔ تم کتاب نہیں دیتے ہو، یو ڈو ناٹ گیو دا بک۔ وہ نہیں کھیلتی ہے، شی ڈز ناٹ پلے۔ وہ کھانا نہیں پکاتی ہے، شی ڈز ناٹ کوک فوڈ۔ لیکن جب ہم سینٹینسز نیکسٹ، وہ گولا نہیں پھینکتے ہیں، دے ڈو ناٹ تھرو اے بال۔ اس کا بھائی گیند نہیں پکڑتا ہے، ہیز بردر ڈز ناٹ کیچ دا بال۔ اب ہم کچھ سینٹینسز انٹروگیٹو بنائیں گے، جو انٹروگیٹو ایکسرسائز ہے وہ ہم نے فل کی ہے سوالیہ جملے۔ کیا دھوبی کپڑے دھوتا ہے، ڈز دا واشر مین واش کلاتھ۔ اب اس میں ڈو یا ڈز شروع میں آ جائیں گے۔ اب ڈز ہم نے جیسے کہ آپ نے پیچھے بھی رولز میں پڑھا تھا کہ ڈز وہاں لگاتے ہیں جہاں پہ تھرڈ پرسن ہو لیکن سنگل ہو، لیکن اس میں اب ڈو ناٹ، ڈز ناٹ نہیں لگا ہوا، ناٹ والے جملے نہیں ہیں، اس لیے ہم ایس ای ایس نہیں لگائیں گے،
लेकिन जहाँ पे नॉट वाले जुमले होते हैं उसमें एस ई एस नहीं लगाते, जहाँ नॉट के जुमले नहीं होते वहाँ सॉरी उसमें एस या ई एस लगाते हैं। क्या धोबी कपड़े धोता है? डज द वॉशिंग मैन वॉश क्लॉथ? क्या वो काम शुरू करते हैं? डू दे स्टार्ट द वर्क? क्या तुम शक्कर डालते हो? डू यू ऐड शुगर? क्या अली कार चलाता है? डज अली ड्राइव अ सॉरी डज अली ड्राइव अ कार? क्या किसान बीज बोता है? डज द फार्मर सो सीड्स? क्या वो बाहर जाता है? डज ही गो आउटसाइड? क्या बच्चे मेरा शुक्रिया अदा करते हैं? डू द चिल्ड्रन थैंक्स मी? क्या वो अंडे खरीदते हैं? डू दे बाय एग? क्या युसरा यहाँ रहती है? डज युसरा लिव हेयर? So this is the present indefinite tense. I hope that you understand how we make that sentences. In our next video we will do the sentences of present continuous tense. Present definite tense के बारे में हम जान चुके हैं। अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में प्रेजेंट कंटिन्यू टेंस के बारे में जानेंगे। और जिन बुक से हमने एक्सरसाइज की है वो शो ग्रामर बुक है जो 6th क्लास की है। थैंक यू सो मच।